बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ेड मिन्हास अलीज़न डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे जी। व्यूअर्स, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अलीज़न डिजिटल मार्केटिंग आपको रियल एस्टेट की दुनिया में इन्वेस्टमेंट के नए नए ऑप्शंस प्रोवाइड करता है और रियल एस्टेट की दुनिया में होने वाले नए नए वाक़यात से आगाह भी रखता है। व्यूअर्स, आज की वीडियो इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है, स्पेशली जो ओवरसीज़ भाई हैं उनके लिए। बेशुमार दोस्तों ने ड्यूरिंग रमज़ान ये चीज़ें पूछी थी कि मिन्हाज साहब ये बताएं कि हम कमर्शियल में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कहाँ पे करें, उसके लिए क्या क्या ऑप्शंस हैं, क्या हमें कमर्शियल का प्लॉट ऑन के ऊपर उठाना चाहिए या नहीं उठाना चाहिए। इस तरह की मिले जुले सवाल थे। व्यूअर्स, बात ये है कि इन्वेस्टमेंट अच्छी वही होती है जो आपको अच्छा पे बैक करे, और फिर ये डिपेंड कर रही होती है कि आप किस सोसाइटी में अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उसका फ्यूचर प्लान क्या है और उसकी प्री लॉन्च प्राइसेस क्या हैं। सम टाइम आपने देखा होगा बेशुमार सोसाइटीज़ अपने कमर्शियल लॉन्च करती हैं तो लॉन्च करते साथ ही उनके ऊपर ऑन स्टार्ट हो जाता है, प्रॉफिट स्टार्ट हो जाता है। तो इसके ऊपर मेरा पहले भी आंसर आ चुका है। ये जो भी होता है ये क्रिएटेड होता है, आर्टिफिशियल होता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कैपिटल स्मार्ट सिटी की बात कर रहा हूँ। स्मार्ट सिटी लाहौर में हुआ और फिर पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद में हुआ। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं आर्टिफिशियल क्रिएटेड होती हैं। अब जब पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद का 5 मरला ओवरसीज़ लॉन्च किया गया कमर्शियल, तो आलमोस्ट 50 के करीब वो प्लाट थे। 4 से 5 लोगों को वो दिए गए जो मेन डीलर्स थे उनको, और उन्होंने उसके ऊपर ऑन स्टार्ट कर दिया और लोग परेशान हो गए और वो 15 लाख 20 लाख तक 25 लाख तक आ गया। और उस वक्त भी मैंने जो प्रेडिक्शन की थी वो बिल्कुल सच साबित हुई कि ये आर्टिफिशियल है और ये नीचे आएगा। और अभी सूरत हाल ये थी कि इसके ऊपर अभी 7.5 से 8 लाख आन के ऊपर ये अभी चल रहा है। अगर सूरत हाल यही रही, यानी कि अगर उन्होंने ओवरसीज़ की डेवलपमेंट को डिले किया तो ये आन और नीचे आ जाएगा। बिल्कुल आप देख सकते हैं जो उनका डाउनटाउन कमर्शियल है वो भी अभी उस हाइट के ऊपर नहीं है जो क्रिएट की गई थी, जो हाइप क्रिएट की गई थी वो नहीं है अभी। इसी तरह आप नोवा का कमर्शियल देख लें। जिन लोगों ने शुरू में उठाया वो फ़ायदे में रहे और उसका आन जो है वो काफ़ी ऊपर गया और अभी आस्ता आस्ता वो नीचे की तरफ जा रहा है। तो इन्वेस्टमेंट में उन्हीं लोगों को फ़ायदा होता है कमर्शियल में जो रियल एस्टेट से तल्लक़ रखते हैं, यानी कि उन्हें नो होती है रियल एस्टेट की, जो इन टच रहते हैं मार्केट के साथ। और फिर स्पेशली वो लोग जो अच्छे कंसल्टेंट का इंतखाब करते हैं, और हमेशा अच्छा कंसल्टेंट ही आपको ये बता सकता है कि आप कमर्शियल में कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, अभी कमर्शियल की सोसाइटी का कहाँ पे पहुँचने वाला है, क्योंकि उनके पास इंटरनल इंफॉर्मेशंस होती हैं। तो अभी एक ओवरसीज़ भाई ने कॉल की और उसने बेशुमार कमर्शियल्स के ऊपर बातचीत की, फ़लानी जगह ले लो, फ़लानी जगह ले लो, फ़लानी जगह ले लो। तो मेरा एक ही जवाब था, जहाँ पे भी लेना है बड़े सोच समझ के लीजिएगा। वो एक सोसाइटी की बात कर रहे थे, वहाँ पे इतने आन के ऊपर मुझे कमर्शियल मिल रहा है। तो मैंने उन्हें कहा जी देखें, अगर आपने इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ये इन्वेस्टमेंट करनी है और शॉर्ट टर्म के लिए करनी है, तो अभी इसमें इतनी सैचुरेशन आ चुकी है कि ये अपनी मिडल से ऊपर जा चुका है। अगर आप इतने ऑन के ऊपर लेंगे तो कल आपको ये क्या पे बैक करेगा। तो ये चीज़ आप देख लें। तो हमेशा जो नई सोसाइटीज़ लॉन्च होती हैं उनमें कमर्शियल जो है वो बग़ैर ऑन के भी मिल जाते हैं, लेवल के ऊपर भी मिल जाते हैं, रीज़नेबल प्राइसेस के ऊपर मिल जाते हैं। तो हमेशा नई सोसाइटीज़ की जो कमर्शियल होते हैं उसमें अपनी इन्वेस्टमेंट किया करें और वो उठा लिया करें, और उसमें यकीनन फ़ायदा होता है जी। जैसे 7 वंडर सिटीज़ का कमर्शियल है 5 मरला 55 लाख का। मैं पिछले 1-2 माह से ये चीज़
اپنے ویورز کو بتا رہا ہوں کہ 7 ونڈرز میں کمرشل اٹھانا بنتا ہے، اٹھا لیں، انشاءاللہ آپ کو یہ فائدہ ہوگا جی۔ اور یہ میری بات آپ نوٹ کر لیں کہ کل آپ فون کر کے کہیں گے کہ مناز صاحب آپ نے صحیح کہا تھا اور ہمیں دیر ہوگی۔ تو یہ چیزیں جو ہم بتا رہے ہوتے ہیں اپنے تجربے کی بنیاد کے اوپر اور کچھ انٹرنل انفارمیشن کے اوپر۔ اسی طرح کنگڈم ویلی ایک اپرووڈ ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے، اس کا کمرشل جو ہے وہ ابھی ریزنیبل پرائس کے اوپر مل رہا ہے، اس کی پرائسز ابھی کم ہے، لیکن یقین جانیے کہ اگلے 1 سال کے اندر وہ آپ کی پہنچ سے بہت دور جا چکا ہوگا۔ اسپیشلی ان کا جو کمرشل ہے 2 مرلہ، 4 مرلہ، 8 مرلہ، اور اسی طرح جو ان کے فارم ہاؤسز ہیں، جو لوگ فارم ہاؤسز کے شوقین ہیں وہ بھی کنگڈم ویلی میں فارم ہاؤسز مناسب قیمت کے پر لے سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ روڈن جو ہے اس کا کمرشل ابھی کہاں پہ جا چکا ہے، اور ایک ایسی سوسائٹی جس نے ابھی تک ڈیولپمنٹ بھی پراپرلی سٹارٹ نہیں کی ہے، ابھی جسٹ کم سے کم اس سوسائٹی کو لانچ ہوئے 2 سال ہو گئے ہیں، اور ابھی آ کے انہوں نے اپنی ڈیولپمنٹ سٹارٹ کی ہے، اور ان کے کمرشل جن لوگوں نے اس وقت لیے تھے آج وہ ایک اچھے خاصے آن کے اوپر بک رہے ہیں۔ تو کنگڈم ویلی جو ہے یہ ابھی حال ہی میں سوسائٹی لانچ ہوئی ہے، اور انہوں نے لانچ کرتے ساری ڈیولپمنٹ بھی سٹارٹ کر دی، اور اس کا کمرشل اگر آپ روڈن کا لے رہے ہیں تو پھر اس کا لینا تو ڈیفینٹ ہے، اور یہ ڈیفینٹ پروفٹ دے گا آپ کو۔ کنگڈم ویلی میں آپ کمرشل لے سکتے ہیں۔ اسی طرح کیپٹل سمارٹ سٹی کا کمرشل کافی ایکسپینسو ہے، آن ہے اس کے اوپر۔ جو لوگ اس بیس کے اوپر لینا چاہتے ہیں کہ ہم آگے اس کے اوپر اپنا پلازا بنائیں گے، کوئی ایسی ایکٹیویٹی کریں گے، تو ان کے لیے کیپٹل سمارٹ سٹی میں لینا بنتا ہے۔ جو لوگ شارٹ ٹرم کے لیے لینا چاہ رہے ہیں کہ ہم نے کوئی پلازا نہیں کھڑا کرنا، ہم نے لینا ہے اور آگے پرافٹ کی پر یہ پلاٹ بیچ دینا ہے، تو ان کے لیے جو ہے وہ کنگڈم ویلی ہے اور 7 ونڈر سٹیز ہے۔ یہ 2 سوسائٹیز ہیں جن میں آپ کمرشل لے سکتے ہیں۔ اسی طرح کچھ لوگوں نے سوال کیے تھے گالف سٹی کے اوپر، جو کہ ٹھلیاں انٹرچینج کے پاس ایک سوسائٹی آئی ہے، ابھی ان کی پری لانچ پرائسز چل رہی ہیں۔ اس سوسائٹی کے بارے میں جی تھوڑا سا بتا دوں کہ ابھی تک ان کے پاس ایریا جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے، زمین موجود ہے لیکن اس لیول کی نہیں ہے کہ فل فلیج سوسائٹی لانچ ہو جائے۔ ابھی تک ان کے لینڈ کے معاملات چل رہے ہیں، جو امید ہے کہ جلدی حل ہو جائیں گے۔ لوکیشن نو ڈاؤٹ بہت اچھی ہے۔ اسی طرح آپ عثمانیہ فورٹس جو ہے اس میں آپ اپنی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، ریزیڈینشلز کے اندر کر سکتے ہیں، اس کے کمرشلز بھی ہیں اس میں کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ہاکس میلبرن کی لوکیشن بہت کلاسک ہے، اس کے کمرشل بھی بہت اچھے ہیں، اس میں آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر پارک ویو میں کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں آپ کو آن کے اوپر اوورسیز کا کمرشل مل جائے گا۔ پھر اگر آپ پنڈی اسلام آباد سے باہر نکلیں تو لاہور میں چلے جائیں، وہاں پہ پارک ویو سٹی ہے، وہاں پہ آپ کمرشل میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ یہ تمام آپشن ہیں، لیکن کمرشل میں ہمیشہ میری بات یاد رکھیے گا کہ آن سے بچا کریں، ٹائملی اپنی انویسٹمنٹ کو سیکیور کیا کریں۔ جتنا آپ زیادہ سوچیں گے، جب تک آپ کسی اچھے کنسلٹنٹ کے ساتھ رابطہ نہیں کریں گے تو آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا انویسٹمنٹ کرنا۔ سوچیں ضرور، اپنی پڑتال ضرور کریں، اس کی اسکروٹنی ضرور کریں، لیکن جو اچھے مارکیٹ کے فیمس نیم ہیں ان کے ساتھ جب آپ جڑیں گے تو وہ پھر آپ کی انویسٹمنٹ کے ذمہ دار بھی بنیں گے۔ اور علیزن ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم اپنے انویسٹرز کو اکیلا نہیں چھوڑتے جی، جو ان کے ساتھ کمٹمنٹ کرتے ہیں اس کے اوپر الحمدللہ پورا اترے ہیں اور اترتے بھی ہیں، اور یہی ہمارا ماٹو ہے جی کہ آپ لوگوں کی ریل اسٹیٹ کی دنیا میں خدمت کی جائے، آپ کو اچھے مشورے دیے جائیں۔ مشورہ جو ہے وہ اللہ کی امانت ہے، آپ لوگوں کی امانت ہے، آپ تک پہنچائیں بغیر معاوضے کے جی۔ آپ جب بھی کمرشل میں انویسٹمنٹ کرنے کا سوچ رہے ہوں تو ضرور ہم سے رابطہ کیا کریں، آپ کو اچھی گائیڈ پرووائڈ کریں گے، گائیڈ لائن دیں گے جس سے آپ کو فائدہ ہوگا جی۔ امید کرتا ہوں جی کہ آپ لوگ کی عید اگین عید کا دوسرا روز ہے، عید اچھی گزری ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ وارث۔